तीन दिलों का मिलना कबूलियत का सबब बन जाता है। अगर तहज्जुद में सूरह यासीन पढ़कर दुआ मांगी जाए तो वो दुआ भी इंशाल्लाह कबूल होगी, क्योंकि ऐसे तीन दिल मिलते हैं: रात का दिल, कुरान का दिल और इंसान का दिल। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रूहानी डायरीज। आई होप यू आर ऑल वेल एंड डूइंग ग्रेट। थैंक यू सो मच जी चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और वीडियोस को लाइक करने के लिए। और जो लोग फर्स्ट टाइम है मेरे चैनल पे, उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक भी कीजिएगा। और अगर आपको लगे कि आप किसी के साथ शेयर करके उसकी ज़िंदगी में आसानी ला सकते हैं तो ज़रूर कीजिएगा। तो जी माशाल्लाह से आज अरफात का दिन है, यानी कि पाकिस्तान में 9 ज़िलहज है, जो कि कल मक्का शरीफ में अरफात का दिन था। तो जी सब लोगों ने दुआएं की और रोज़े रखे, और अल्लाह ताला से जो लोग हज नहीं कर सके थे उन्होंने इबादत की और कहा कि अल्लाह ताला हमें अगले साल ज़रूर ज़रूर हज पे बुलाए और हमारी हर मुश्किल को आसानी में बदल दे। तो जी अल्लाह ताला से दुआएं तो मांगते रहना चाहिए, कब कौन सी घड़ी कबूलियत की हो हम नहीं जानते, बस अल्लाह ताला हम पे हमेशा आसानियाँ बनाए रखे। तो जी जैसे कि मैंने आप लोगों के साथ शेयर की थी कि बहुत प्यारी सिस्टर्स ने कल मुझे स्टोरी डीएम की हैं, और इनका वादा था कि आप ही जब हम हज बैतुल्ला करेंगे और हज पे पहुँचेंगे तो आपको ज़रूर मैसेज कर देंगे कि आप ही हमारी दुआ कबूल हो गई है, क्योंकि मेरे साथ वो ऑलरेडी अटैच थी और उन्होंने मुझे बताया था कि माशाल्लाह से वो हज करने जा रही हैं, वो मुझसे मिल के भी गई हैं। तो जी यही दुआ है कि अल्लाह ताला उनका हज कबूल करे और अल्लाह ताला उनके नेक अमाल के सदक़े में हमें भी अपने घर का दीदार करवाएँ। तो जी बहुत सारी मेरी सिस्टर्स हैं, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत प्यारे-प्यारे पैगामात भेजे आप लोगों ने। कल बहुत सारी दुआएँ भेजी, अल्लाह ताला आपको भी बहुत सारी खुशियाँ अता करे, आपकी भी ज़िंदगी में आसानी लेकर आए और आपको भी अल्लाह ताला हर नेमत समेटने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। तो जी मेरी ये सिस्टर जिन्होंने मुझे स्टोरी सेंड की है, इनकी स्टोरी ये थी कि ये बहुत ज़्यादा परेशान थी अपनी मैरिड लाइफ़ की वजह से, और इनके हस्बैंड ने इनको छोड़ दिया था। इनकी शादी को 8 महीने हुए थे, और 8 महीने के बाद कुछ छोटे-मोटे लड़ाई झगड़े चलते थे, जिसकी वजह से कभी वो इनके घर वालों को बुरा कह देते थे, कभी इनको बुरा कहते थे, कभी जहेज़ ना लाने पे और इसी तरह के कहती हैं ताने में देते थे, जिसकी वजह से कहती है मैं गुस्से में आ गई और अपना घर छोड़कर अपनी वालदा के घर आ गई थी। और इन्हें 6 से 7 महीने हो चुके थे, इधर ही थी, और इनके हस्बैंड अभी तक इनको लेने नहीं आए थे। ये कहती थी कि आप ही मैंने बहुत ज़्यादा अपने हस्बैंड को कॉल करने की कोशिश की, वो मेरी कॉल पिक नहीं करते थे, उनकी वालदा भी नहीं कॉल पिक करती थी, बल्कि मुझे यही कह दिया करते थी कि अब तुम चली गई हो वहीं पे रहो, हमें कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हारी। लेकिन कहती हैं कि आप ही जब से मैं अपने घर आई थी, मैं इस आस उम्मीद में बैठी हुई थी कि मुझे लेने के लिए आएँगे, लेकिन मेरा इंतज़ार था कि बढ़ता जा रहा था और ये मुझे लेने के लिए नहीं आ रहे थे। बस कहती है बहुत ज़्यादा आप ही परेशान रहती थी, तकलीफ़ों से गुज़र रही थी, और साथ ही साथ घर में मौजूद जो मेरे रिश्तेदार थे जैसे भाभियाँ और मेरे भाई, इनके साथ मेरा टाइम तो अच्छा गुज़र रहा था, लेकिन कहती हैं कि वक़्त आहिस्ता-आहिस्ता बदलता जा रहा था और इनके रवैये मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में डाल रहे थे। मेरी भी यही कोशिश थी कि मैं जल्द से जल्द अपने हस्बैंड के पास चली जाऊँ, क्योंकि मुझे यहाँ पे रहना बहुत मुश्किल हो रहा था और उनके बगैर रहना मेरे बस में से निकलता जा रहा था। कहती हैं कि मैंने बहुत कोशिश की कि मेरा उनसे कॉन्टैक्ट हो जाए, उन्होंने मेरा फ़ोन भी ब्लॉक कर दिया, मेरा नंबर भी ब्लॉक कर दिया, मुझसे बात नहीं करते थे। और कहती हैं यहाँ पे आने के बाद मुझे वहाँ की जो अच्छाइयाँ थी वो मुझे समझ आई कि वहाँ पे मुझे क्या कुछ मिल रहा था, कितनी सहूलतें थी, कितना कुछ था। लेकिन यहाँ पे मुझे जो चीज़ों की कमी थी और जिस तरह रवैयों को मुझे बर्दाश्त करना पड़ रहा था, ये मेरे लिए और भी ज़्यादा तकलीफ़ दे हो रहा था। फिर ये बहुत ज़्यादा परेशान थी और कहती थी कि बस अभी मेरे बस में कुछ भी नहीं था, मैं कुछ नहीं कर पा रही थी, और इतनी ज़्यादा डिप्रेशन में आ गई थी कि मैं बहुत ज़्यादा अजीब-अजीब सी बातें करने लग जाया करती थी, बहुत रोती थी, बहुत तकलीफ़ में रहती थी। कहती जब भी कोई मुझसे बात करता था तो मैं उसे यही कहती थी कि बस मेरे लिए ये दुआ करे कि मेरे हस्बैंड मुझे लेने आ जाएँ। कहती हैं कि अभी कोई वसीला नहीं बन रहा था, कोई भी रास्ता नहीं निकल रहा था, बस मसले-मसाइल बढ़ते जा रहे थे और मैं और ज़्यादा तकलीफ़ों में आती जा रही थी। और कहती हैं कि कई दफ़ा कई लोगों से कॉन्टैक्ट करने के बावजूद भी उन्होंने मुझे सही जवाब नहीं दिया, बल्कि मेरी हर बात को निग्लेक्ट कर दिया। और कुछ लोगों को भी हमने भेजा था, लेकिन उन्होंने उसको भी रिजेक्ट कर दिया, और उन लोगों को भी कहती हैं कि उन्होंने वापस भेज दिया। बहुत परेशान थी, तकलीफ़ में भी थी, और कहती हैं कि आप ही मुझे बस अल्लाह ताला का सहारा था, और अल्लाह ताला से ही मैं माँगती थी कि अल्लाह ताला मेरे लिए रास्ते खोल दे। फिर कहती हैं कि आप ही मैं परेशान थी, तो मैंने आपकी वीडियो मेरे सामने आई, तो मैंने कहा क्यों ना मैं आपसे बात करूं। फिर मैंने आपसे कांटेक्ट किया और सारी स्टोरी आपको बताई। फिर आपने मुझे गाइड किया और आपने मुझे सबसे पहले
جو چیزیں دیں، جیسے کہ آپ نے مجھے تسبیحات دی تھی اور کہا تھا کہ 2 دن کرنے کے بعد کانٹیکٹ کرنا، اگر تمہاری جو مینٹل کنڈیشن ہے یہ بہتر ہوئی تو پھر ہم آگے پروسیس لے کے چلیں گے۔ تو کہتی ہیں کہ میں نے وہ تسبیحات کیں اور اس کے بعد دوبارہ میں نے آپ کو بتایا کہ میری کیا کنڈیشن ہے۔ پھر آپ نے مجھے گائیڈ کیا اور گائیڈ کرنے کے ساتھ ساتھ آپ نے مجھے یہ کچھ دعائیں بتائی، کچھ وظائف بتائے اور کچھ صورتیں بتائی کہ ان کو اگر میں پڑھنا چاہوں تو آسانی سے میں پڑھ سکتی ہوں۔ پھر میں نے کہتی ہیں کہ انہیں پڑھنا شروع کیا۔ 7 دن کے بعد آپ نے دوبارہ کہا تھا مجھ سے کانٹیکٹ کرنا۔ پھر میں نے 7 دن کے بعد آپ کو ساری جو معاملات تھے وہ بتائے۔ کافی حد تک کہتی ہیں کہ میں اسٹیبل ہو چکی تھی۔ پھر آپ نے مجھے کہا کہ اب تمہیں کچھ کوشش کرنی چاہیے تاکہ تمہارے جو معاملات ہیں وہ حل ہو جائیں۔ تو پھر کہتی ہیں کہ آپ کے کہنے کے مطابق میں نے کال کی اور اس بار میرے ہسبینڈ نے میری کال پک کر لی۔ بس یہ اللہ کا کرم تھا، اللہ تعالیٰ کا سہارا تھا، جس کی وجہ سے انہوں نے میرا بلاک نمبر انہوں نے ان بلاک کر دیا اور میری ان سے کانٹیکٹ ہو گیا۔ کہتی جب میں نے اپنے ہسبینڈ سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ میرا جو تم نے دل توڑا ہے، جس طرح میرے ساتھ تم نے بیہیو رکھا ہوا تھا، میں تو اسے معاف کر دوں گا، لیکن جو امی وغیرہ کو بات پتہ چل گئی ہے وہ کیسے کلیئر ہوگی، کیونکہ میری ساس میرے ہسبینڈ سے زیادہ ناراض ہو چکی تھیں اور وہ مجھے بہت برا بھلا کہا کرتی تھیں۔ لیکن ابھی میرے میاں کے دل میں میرے لیے محبت تھی، جو وہ چاہتے تھے کہ ہمارا گھر بسا رہے، اس لیے انہوں نے نہ ہی کہتی ہیں مجھے ڈیورس دی تھی اور نہ ہی وہ چاہتے تھے کہ ہمارا گھر خراب ہو۔ یہ تسبیحات کی وجہ سے انہوں کے دل میں اللہ تعالیٰ نے رحم ڈالا تھا کہ انہوں نے مجھ سے کانٹیکٹ کر لیا اور جو میرا نمبر بلاک کیا ہوا تھا وہ ان بلاک انہوں نے کر کے مجھ سے بات کر ہی لی۔ کہتی ہے یہاں سے میں انہیں کال کر رہی تھی اور وہاں سے ان کے دل میں بھی نرمی پیدا ہو رہی تھی۔ بے شک جب انسان سچے دل کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے رجوع کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ سنتے بھی ہیں اور انسان کے لیے آسانیوں کے راستے بھی، دروازے بھی کھول دیتے ہیں۔ تو کہتی ہیں کہ آپ ہی میرا جب ان سے بات ہو گئی تو انہوں نے مجھے بتایا کہ امی بہت ناراض ہے، تو میں نے کہا میں امی کو منا لوں گی، بس آپ مجھے معاف کر دیں، میرے سے جو غلطی ہوئی، جس طرح میں نے آپ کے ساتھ بدتمیزی کی، مجھے اس چیز پہ معافی دے دیجیے گا۔ تو انہوں نے کہا کہ میری طرف سے تو تمہیں بالکل پوری اجازت ہے، تم آ سکتی ہو، لیکن امی کو منانا تمہارا کام ہے۔ کہتی ہے کہ میں نے کہا کہ تم میری بس امی سے فون پہ بات کروا دو تو میں ان سے بات کر لوں گی۔ تو انہوں نے کہا کہ امی تم سے فون پہ بات نہیں کریں گی، تم ایسا کرو آج شام کو ریڈی رہنا، میں تمہیں لینے آؤں گا۔ کہتی ہیں ابھی اتنے عرصے سے میں ٹرائی کر رہی تھی لیکن میرا کام نہیں بن رہا تھا، اور جب میں نے اب انہیں کال کی، انہوں نے میری کال پک کی اور اس کے بعد ہماری بات ہوئی، اور ہماری بات ہونے کے بعد جو اتنی بھی چیزیں میرے لیے مشکل لگ رہی تھیں وہ اب اللہ کا شکر ہے کہ بہت حد تک بہتر ہو گئی۔ تو کہتی ہیں کہ یہ مجھے شام کو لینے آئے، میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ اپنے گھر گئی، اور کہتی ہیں کہ جب میری ساس نے مجھے دیکھا تو کافی مجھے برا بھلا کہنے لگ گئی اور کہنے لگ گئی کہ تم چھوڑ کے گئی تھی، اب آنے کی کیا ضرورت تھی۔ تو میں نے ان سے معافی مانگی، ہاتھ جوڑ کے میں نے ان سے معافی مانگی اور کہا کہ امی مجھے معاف کر دیں، کیونکہ آپ بڑی ہیں اور مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، میں اپنا گھر بسانا چاہتی ہوں، بس یہ چھوٹے موٹے جو مسئلے مسائل تھے ان کی وجہ سے میں یہ گھر چھوڑ کے گئی تھی، اور اب چاہتی ہوں کہ میں واپس آ جاؤں۔ آپ ماں کی جگہ ہیں، جو چاہتی ہیں میں آپ کے لیے کرنے کو تیار ہوں، لیکن مجھے معافی دے دیں۔ خیر وہ بھی ماں تھیں، وہ بھی اتنی سخت دل نہیں تھی، اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں بھی نرمی ڈال دی تھی، تو انہوں نے مجھے معاف کر دیا، اور کہتی ہیں کہ میں سسرال آ گئی، اور سسرال آنے کے بعد میری شادی کو کہتی ہے 1.5 سال ہو چکا تھا، اور ظاہری بات ہے کہ ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ ماں بن جائے، اور کہتی میرے بھی دل میں یہ خواہش تھی، لیکن کافی عرصہ ہم لوگ دور رہے، لیکن یہ خوشخبری ابھی نہیں ملی تھی، تو میں نے اپنے ہسبینڈ سے کہا کہ کیوں نہ ہم اس سال حج کر لیں۔ کہتی ہیں اللہ کا دیا ہوا ان کے پاس بہت کچھ تھا اور ان کے لیے کوئی بڑا مسئلہ بھی نہیں تھا، کیونکہ آج کل جو اس کے ایکسپینس چلتے ہیں، تو کہتی ہیں کہ ہم تینوں نے یہ سوچا کہ اس سال انشاءاللہ تعالیٰ ہم حج پہ جائیں گے۔ تو کہتی ہیں یہ پلاننگ ہم نے پہلے سے کر لی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے اسی دوران کہتی ہیں مجھے کنسیو بھی کروا دیا، تو کہتی ہیں کہ الحمدللہ آپ بھی میں نے کنسیو بھی کیا ہوا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ میں اس سال ضرور حج کروں گی۔ تو جی اب ماشاءاللہ سے یہ اس سال حج پہ گئی ہوئی ہیں، اور یہ یہی کہہ رہی تھیں کہ آپ ہی میں آپ کو وہاں جا کے بتاؤں گی جب ہمارا حج سٹارٹ ہوگا، تو آپ ضرور ہماری سٹوری شیئر کیجئے گا۔ تو آج ان کی سٹوری میں نے شیئر کی ہے، جنہوں نے مجھے کل میسیج کیا تھا، اور اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کا حج بھی قبول فرمائے اور ان کی زندگی میں آسانی بھی عطا فرمائے، جس پریشانی سے تکلیف سے یہ گزری تھیں اللہ تعالیٰ ان کو بھلانے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی زندگی کو اللہ تعالیٰ بہتر کر دیں۔ تو جی بہت اچھی انہوں نے اپنی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کی، اور اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رحمتوں برکتوں کو سمیٹنے کی سب کو توفیق عطا فرمائے، کسی کو اس کی جو ازدواجی لائف ہے اس میں تکلیف نہ ہو، اپنی زندگی کو بہتر سے بہترین گزارنے کی اللہ تعالیٰ سب کو ہمت دے، طاقت دے، اور سب پہ اللہ تعالیٰ اپنا کرم بنائے رکھے، آمین ثم آمین۔ تو جی یہ سیکنڈ سٹوری جو ہے یہ بھی میری ایک سسٹر ہے، جنہوں نے
مجھے عرفات کے میدان سے اپنی اسٹوری سینڈ کی ہے اور کہتی ہیں کہ آپی اللہ تعالیٰ کا بہت بہت شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو حج کروایا اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ سعادت نصیب فرمائی۔ کہتی ہیں کہ آپی میرے پاس بالکل بھی پیسے موجود نہیں تھے حج کرنے کے لیے، میں بہت زیادہ پریشان رہتی تھی، بہت زیادہ تکلیف میں رہتی تھی کہ پتہ نہیں ہم لوگ حج کر سکیں گے یا نہیں، کیونکہ کہتی ہیں میرے حالات نہیں تھے، میرے میاں جو کماتے تھے آپی مشکل سے ہمارا گزارا ہو رہا تھا، اور میں نے ایک بیٹی کی شادی بھی کر دی تھی، اور کہتی ہیں ابھی میری 2 بیٹیاں موجود تھی، ایک بیٹا بھی تھا میرا، اور بہت مشکل سے ہمارا گزر بسر ہو رہا تھا۔ بیٹا میرا چھوٹا تھا، کمائی کا سہارا بھی کوئی نہیں تھا، بیٹیوں کی شادی بھی میں نے جلدی کرنی تھی، اور ہمارے خاندان میں کہتی ہیں جاب کا بھی کوئی رواج نہیں تھا، تو کہتی ہیں کہ بس آپی پریشان رہتی تھی۔ خاندان کے ہر فرد نے شادیاں کے بعد ہی کسی نے حج کیا، کسی نے عمرہ کیا، لیکن میں نے ابھی تک کچھ بھی نہیں کیا تھا، اور اپنے آپ کو بڑا کہتی ہیں ویک سمجھتی تھی، بڑا احساس کمتری کا شکار ہو گئی تھی، اور یہی دعا کیا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے بھی کوئی آسرا بنا دے، میرے لیے بھی کوئی راستہ بنا دے، اور اللہ تعالیٰ مجھے بھی کوئی آسانی عطا کر دیں۔ تو کہتی ہیں کہ آپی میں دعائیں کرتی رہتی تھی، اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتی رہتی تھی، اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ کہتی ہے میں دعائیں کیا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے بھی کوئی آسرا سہارا بنا دے۔ تو بس اللہ تعالیٰ کی رحمت کا جب نزول ہوتا ہے انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ تو کہتی ہیں کہ آپی میرے بھائی سعودی عرب اپنی جاب کے سلسلے میں گئے تھے، وہاں پہ ان کی جاب ہو گئی تھی، اور ان کی جاب ہونے کے بعد کہتی ہیں کہ وہ وہیں پہ سیٹل ہو گئے تھے، اور بہت کم کم کہتی ہے بھائی ہمیں بلایا کرتے تھے، کبھی پاکستان آئے تو ملا کرتے تھے، ادروائز بہت کم بھائی سے بات ہوا کرتی تھی، کیونکہ ہماری بھابھی کافی سخت طبیعت کی تھی، بہت کم لوگوں سے ملتی تھیں، اور بہت زیادہ دور دور رہا کرتی تھیں۔ لیکن کہتی ہیں کہ بس میرا بھی یہی ہمیشہ دعا ہوتی تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی سعودی عرب بلا لے، مجھے بھی اللہ تعالیٰ اپنے گھر کا دیدار دے، اور اللہ تعالیٰ مجھے بھی اپنے گھر میں ضرور دیدار کا موقع عطا کرے۔ میں کہتی ہیں بہت زیادہ پریشان رہتی تھی، دعائیں بھی کرتی تھی اللہ تعالیٰ سے، ہر طرح کی بات کرتی تھی، اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے یہی کہتی تھی کہ اللہ تعالیٰ آپ تو غیب کا رکھتے ہیں، آپ تو سب کچھ جانتے ہیں۔ اور بہن بھائیوں میں چھوٹی تھی، لیکن بہت زیادہ میں کہتی ہے خوددار تھی، اور کبھی بھی اپنی دل کی جو حالت تھی یا کوئی بھی گھر کی پریشانی تھی میں کسی سے ڈسکس نہیں کیا کرتی تھی، بس اللہ تعالیٰ سے کہتی ہیں ڈسکس کرتی تھی۔ اللہ تعالیٰ تو سارے دلوں کے حالوں کو جانتے ہیں، ہر دکھ تکلیف پریشانی کو جانتے ہیں۔ تو کہتی ہیں کہ آپی میں نے بس اللہ تعالیٰ سے اپنی لو لگا لی، اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرنے لگ گئی، اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ یہی دعا کیا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ آپ نے غیب سے وسیلہ بنانا ہے، میرے تو اختیار میں نہیں ہے، لیکن آپ کے اختیار میں تو سب ہے، آپ کے خزانے تو بھرے ہوئے ہیں، بس کہیں سے میرے لیے بھی انتظام کر دیں۔ تو کہتی ہیں آپی روزانہ میں یہی دعا کیا کرتی تھی، اور جیسے ہی کوئی حج پہ جاتا تھا بڑی بے چینی ہوتی تھی، بڑی تکلیف میں رہتی تھی کہتی ہیں۔ تو پھر کہتی ہیں کہ آپی میں نے ریگولر بیسس پہ دعا کرتی تھی، اور اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیتی تھی کہ کوئی نہ کوئی دن تو ایسا آئے گا جب اللہ تعالیٰ مجھے بھی اپنے گھر بلائیں گے اور میری بھی دعا سن لیں گے۔ تو کہتی ہیں کہ آپی میرے ہسبینڈ جہاں پہ جاب کرتے تھے تو جاب پرائیویٹ تھی، اور پرائیویٹ جاب کی وجہ سے کہتی ہیں کہ ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ہم حج یا عمرہ کر سکیں گے۔ تو کہتی ہیں ان کے آفس والوں کی طرف سے انہوں نے کچھ اسکیم نکالی تھی جس میں ان کا نام آ گیا، اور ان کے نام آنے کی وجہ سے انہوں نے سارے ان کے جو اخراجات ہیں وہ انہوں نے پورے کیے، جس کی وجہ سے کہتی ہیں کہ مجھے بہت خوشی ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے چلو انہیں تو بلا لیا۔ تو جب میں نے اپنے گھر میں بات کی، امی سے بات کی، تو کہتی ہیں کہ امی بھی بہت خوش ہوئی۔ تو جب امی کو پتہ چلا کہ مجھے بھی ساتھ جانا چاہیے، تو امی نے بھائی کو کہا، جو میرے بھائی باہر تھے، تو کہتی ہیں کہ آپی انہوں نے بھی میرے جتنے اخراجات تھے وہ انہوں نے اٹھائے، اور انہوں نے بھی مجھے سعودی عرب کا سارے جو بھی حج کے معاملات تھے کہتی ہیں کہ وہ انہوں نے کیے۔ تو کہتی ہیں الحمدللہ آپی اللہ تعالیٰ نے ہم پہ کرم کیا، اور ہم نے اپلیکیشن سبمٹ کروائی، اور وہ ایکسیپٹ ہوگی، اور اس سال اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ سعادت نصیب فرمائی ہے۔ بہت پریشان رہتی ہوتی تھی یہ سسٹر، اور بہت زیادہ روتی تھی، اور یہی دعا کیا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ غیب سے وسائل دے دے، اور اللہ تعالیٰ غیب سے مدد کر دے۔ تو بے شک جب انسان کا یقین اور اعتماد یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ غیب سے مدد کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ کے خزانوں میں کسی بھی چیز کی کمی نہیں ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ وسیلے بھی بنا دیتے ہیں، راستے بھی بنا دیتے ہیں۔ تو کہتی ہیں کہ آپ ہی اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ سعادت نصیب فرمائی۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پہ قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ مجھے اور بھی زیادہ اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ میرے حج کو قبول فرمائے۔ آمین ثم آمین سسٹر، اللہ تعالیٰ آپ پہ رحم کریں، کرم کریں، اور آپ کی ہر دکھ تکلیف پریشانی کو آسانی میں بدل دیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیاں عطا کریں۔ تو جی یہ ایک اور میری بہت پیاری سی سسٹر ہیں، انہیں اللہ تعالیٰ نے بھی بہت زیادہ نعمتوں سے نوازا ہوا تھا، اور یہ کہتی ہیں کہ آپی میں بہت زیادہ پریشان تو نہیں تھی، کیونکہ مجھے ابھی اس چیز کا اتنا پریشانی تھی نہیں۔ کہتی ہیں کہ میری شادی ہوئی، اور شادی کے بعد کہتی ہیں میں نے آپی کنسیو کر لیا، اور کنسیو کرنے کے بعد میں سیڑھیوں سے گر گئی تھی، جس کی وجہ سے کہتی ہے میرا ابارشن ہو گیا،
और एबॉर्शन हो जाने की वजह से कहती हैं कि अभी मैं काफ़ी ज़्यादा डिसऑर्डर हो गई थी, क्योंकि हर किसी की जब नई-नई खुशी होती है तो उसका शौक होता है कि वो जल्द से जल्द इस एक्सपीरियंस को करेगी और एक नई ज़िंदगी इस दुनिया में आएगी। लेकिन कहती हैं कि अभी मेरी ये खुशी मुझसे छीन गई। उसके बाद कहती हैं कि मैंने कहा कि चलो जो अल्लाह ताला की मर्ज़ी थी, मैं दोबारा कंसीव कर लूँगी, अल्लाह ताला मुझे दोबारा औलाद अता कर देंगे। तो कहती हैं कि आप ही बहुत ज़्यादा मुझे ना इस चीज़ का इतना नहीं था कि मैं कोई कंसीव नहीं कर पाऊँगी। कहती हैं मेरी पूरा यकीन था कि मैं कंसीव कर लूँगी, या कहती हैं कि मैं बस ये मुझे था कि मैं कंसीव कर लूँगी, क्योंकि कहती है मेरी भाभी के भी ऑलरेडी 2 से 3 मिसकैरेजेज़ हुए थे और अल्लाह का शुक्र है कि उनके 3 बच्चे थे। तो कहती है मुझे किसी भी किस्म की परेशानी नहीं थी, बस यही था कि अब जो हो गया मामला ये जल्दी से ख़त्म हो और अल्लाह ताला आगे से मुझे दोबारा नई औलाद अता कर दें। तो कहती हैं कि बस अभी मैं ये इसी चीज़ का इंतज़ार कर रही थी कि कब मुझे खुशखबरी मिलेगी। तो कहती हैं 7 महीने के बाद, पहले अबॉर्शन हो जाने के 7 महीने के बाद कहती है मैंने दोबारा कंसीव कर लिया। और कहती है कंसीव करने के बाद मैं नॉर्मल थी, मुझे कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं थी कि मैं कोई किसी बड़ी बीमारी में मुब्तला हो सकती हूँ। कहती है मैं नॉर्मल जैसा टेस्ट करवाते हैं वो टेस्ट करवाए मैंने। जब मैंने कहती है टेस्ट करवाए तो डॉक्टर ने मुझे कहा कि मेरा थायराइड जो है वो डिस्टर्ब है। उसके लिए कुछ और टेस्ट करवाने पड़ेंगे। कहती है मैंने फिर कुछ और टेस्ट करवाए, फिर डॉक्टर ने मुझे स्कैन कहा, मैंने स्कैन करवाया तो मेरे जो कहती है थायराइड के ना नोडुल्स बन चुके थे। तो कहती हैं कि डॉक्टर ने मुझे कहा कि ये ऑपरेट करना पड़ेगा, लेकिन मैंने कंसीव किया हुआ था। अभी मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी कि ये अब ये कैसे होगा ये, और क्या वजह है कि ये अचानक से इस तरह हो गए। तो डॉक्टर ने मुझे कहा कि नहीं ये पुरानी है आपकी बीमारी, लेकिन अब काफ़ी हद तक ये ना ख़राब हो चुकी है, जिसकी वजह से आपको इसे ना रिमूव ही करवाना पड़ेगा। तो अभी हम मेडिसिन से इसे ट्रीट करते हैं, तो फिर हम इसको आपकी आफ्टर डिलीवरी इसको ट्रीट कर देंगे। कहती हैं अभी उन्होंने मुझे मेडिसिन दी, मैं मेडिसिन रेगुलर बेसिस पे खा रही थी। लेकिन इस दौरान कहती हैं कि आप ही मुझे राइट साइड पे भी दर्द होने लग जाती थी। यानी कि अपने स्टमक की राइट साइड पे मुझे कहती है बहुत ज़्यादा दर्द रहती थी। मैं बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में रहती थी और सारे लोग मुझे यही कहते थे कि बेबी जब होता है तो तब ऐसी दर्दें होती हैं। लेकिन आप ही मुझे राइट साइड पे जो दर्द थी ये बहुत शदीद होती थी, मुझसे बर्दाश्त भी नहीं होती थी। फिर डॉक्टर के पास जब मैं गई तो डॉक्टर ने मुझे स्कैन का कहा, मैंने स्कैन करवाया तो पता चला कि मेरे गॉल ब्लैडर में स्टोन्स हैं। और स्टोन्स काफ़ी ज़्यादा हैं, जिसकी वजह से डॉक्टर ने मुझे कहा कि अभी तो हम इसे ऑपरेट नहीं कर सकते, लेकिन आफ्टर डिलीवरी ही हम इसे ऑपरेट करेंगे, अभी कुछ मेडिसिन है वो तुम्हें खानी पड़ेंगी। कहती हैं कि आप ही बस एक के बाद एक मसला और एक के बाद एक मसला निकल रहा था। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि ये क्या होता जा रहा है, और ऊपर से कहती हैं कि मुझे यूरिन का इन्फेक्शन हर महीने हो रहा था। और फिर डॉक्टर ने मुझे ये मना कर दिया कि मुझे अपने हस्बैंड के साथ कॉन्टैक्ट नहीं करना और उनसे दूर रहना है, जिसकी वजह से आप ही मैं कहती हैं कि 7वें महीने भी अपनी अम्मी की तरफ आ गई थी, और यहाँ पे मैं चाह रही थी कि ये मेरा टाइम आराम से गुज़र जाए। लेकिन कहती हैं कि आप ही इतनी मेडिसिन खानी पड़ती थी, इतनी मेरे अंदर प्रॉब्लम चल रही थी। एक मुझे डॉक्टर कहते थे कि मुझे थायराइड का कैंसर है, कोई डॉक्टर मुझे कहता था कि इसका ऑपरेट करवाना पड़ेगा, कोई डॉक्टर मुझे कहता था मेरे गॉल ब्लैडर में स्टोन है, इसको रिमूव कराना पड़ेगा। बस आप ही कहती हैं कि मुझे एक नहीं कोई 1000 मुझे उन्होंने ऑपरेशंस बता दिए थे, और जब मुझे किडनी में पेन होता था तो मुझे किडनी का भी शक पड़ जाता था कि पता नहीं अब इसमें क्या है। कहती फिर मैंने पूरा जब थ्रू आउट सारा स्कैन करवाया, प्रॉपर 2 दिन मैं हॉस्पिटल में एडमिट रही। मेरे हर तरह के चेकअप हुए तो कहती हैं कि आप भी बहुत सारी चीज़ें निकल आई। कहीं से मेरे मसल फटे हुए थे, कहीं पे मेरे लेग्यूम फटे हुए थे, कहीं पे कुछ और कहीं पे कुछ। कहती हैं ये सारी चीज़ें देख के मैं डर गई कि पता नहीं मैं चल कैसे रही हूँ। ये तो कोई अल्लाह का करम है कि अल्लाह ताला मुझे चलाई जा रहे हैं। और कहती हैं कि अभी मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में थी, और मेरा अभी जो प्रेगनेंसी का टाइम था, कहती इसको भी अभी 2 महीने थे। कहती हैं ये 2 महीने गुज़ारना अभी मेरे लिए बहुत ही मुश्किल हो रहे थे। बीपी मेरा बहुत ज़्यादा शूट कर जाता था, जिसकी वजह से डॉक्टर मुझे हॉस्पिटल एडमिट कर देते थे, मेरा ट्रीटमेंट होता था। फिर मेरा कुछ बीपी डाउन होता था, और उसके बाद कहती हैं मैं मेंटली बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गई थी। इतनी मेडिसिन खा-खा के कहती हैं मेरा स्टमक भी अपसेट हो गया था, मेरे यूरिन में भी अक्सर और बेशर इन्फेक्शन हो जाता था। और कहती हैं बस आप ही ये प्रॉब्लम चलती जा रही थी कि 2 महीने काटने मेरे लिए वो कोई 200 साल हो गए थे। और बहुत तकलीफ़ में थी। कहती हैं कि फिर आप ही मैंने आपको कॉल की, आपसे पूछा। बस ये अल्लाह का करम था कि अल्लाह ताला ने मुझे हिदायत देनी थी, मेरे लिए रास्ता खोलना था, मेरे लिए वसीला बनाना था। तो जब मैंने आपसे बात की, फिर मैंने आपको बताया कि मैंने इतने टेस्ट करवा लिए हैं, इस ये मेरी कंडीशन है, ये मेडिसिन खा रही हूँ। तो कहती हैं कि फिर आपने मुझे कहा कि मैं आपको ना 1 दिन के बाद बताऊँगी। शायद इस्तिखारा करना था आपने, तो आपने मुझे कहा मैं आपको बाद में बताऊँगी। तो फिर कहती हैं कि आपने जब मुझे बताया तो फिर मैं परेशान भी हो गई और हैरान भी हुई कि इतनी ज़्यादा तकलीफ़ें और इतनी ज़्यादा परेशानियाँ हैं,
तो ये कैसे ठीक होंगी। पहले तो कहती हैं कि वापी आपने मुझे क्लियर नहीं बताया, आपने कुछ तस्बीहात बताई थी जो कि कहा था कि अगर कोई घर का इंसान या कोई फ़र्द कर सकता है तो वो करके दे दे, ताकि वो पानी का जो असर है वो बॉडी के अंदर चला जाए। तो फिर कहती हैं कि मैंने कुछ पानी जो थे वो मेरी सिस्टर्स ने दम करके दिए, और वो पानी जो थे जिसे आपने बताया था वो मैंने रेगुलर रूटीन में ऐड किए। उसके साथ-साथ जो आपने मुझे अल्लाह ताला का पाक कलाम बताया था, पाक नाम बताया था, वो मैंने पढ़ना शुरू कर दिया। इतनी आप ही कंडीशन तो नहीं थी कि मैं इतना कुछ पढ़ सकती, लेकिन जितना कर सकती थी कहती हैं मैंने करना शुरू किया, और आहिस्ता-आहिस्ता कहती हैं कि ये 2 महीने मेरे गुज़रे और अल्लाह का शुक्र है कि मुझे बेबी एक बेटा अल्लाह ताला ने अता किया। कहती बेटा मेरा ठीक था, और अल्लाह का शुक्र था कि किसी भी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं था। और इस दौरान जो मेरे अंदर प्रॉब्लम चाह रहे थे, अब उनकी तरफ आना था, डॉक्टर ने उनके ट्रीटमेंट करने थे, लेकिन आपने मुझे कहा था कि तुमने अपने पूरा ये जो तुम्हारा टाइम है जिसमें तुमने अपने बेबी को अभी फीड करवाना है, और ये जो तुम्हारा टाइम गुजरा है इसको तुमने बिल्कुल आराम से गुजारना है, किसी भी टेंशन में नहीं जाना, किसी भी किस्म के टेस्ट में नहीं जाना, किसी भी किस्म की कोई चीज़ नहीं तुमने अभी करनी। तो कहती हैं आप ही मैंने ऐसा ही किया, और जो पानी आपने मुझे बताया था, जो कुरान पाक की सूरतें बताई हुई थी, वो मेरी सिस्टर मुझे पढ़ के देती थी, मैं पीती थी और अपने पे भी इस्तेमाल करती थी। यानी कि जैसे कि आपने मुझे बताया था कि अपने चेहरे पे लगाना है, और जहाँ-जहाँ पे मुझे दर्द है वहाँ पे मैंने वो पानी लगाना है, और उसके साथ-साथ जो कुरान पाक की सूरतें थी वो मेरी बहन मुझे मोबाइल पे लगा देती थी, और मैं उसे सुनते-सुनते सो जाया करती थी। कहती हैं आप ही मैं बहुत ज़्यादा पहले तो परेशान थी, लेकिन अल्लाह का शुक्र था कि जब से मैंने कुरान पाक की सूरतें सुननी शुरू की थी तो मेरी ज़िंदगी भी बहुत ज़्यादा स्मूथ हो गई थी, और कोई टेंशन परेशानी नहीं रहती थी, बल्कि अल्लाह ताला से एक उम्मीद बन गई थी कि अल्लाह ताला मुझे ज़रूर सेहत अता करेंगे। कहती हैं मेरा सवा महीना पूरा हुआ, मैंने नहाने के बाद मैंने डॉक्टर का विज़िट किया। जब डॉक्टर के पास गई तो वही जो चीज़ें थी जो पहले से पाइपलाइन में थी। कहती हैं कि डॉक्टर ने जब देखा, उन्होंने मुझे चेक किया तो उन्होंने कहा कि हमें दोबारा आपके टेस्ट करवाने पड़ेंगे, कि अब हम देखेंगे कि आपकी क्या कंडीशन है। तो कहती हैं कि आप ही मैंने जब थायराइड का टेस्ट करवाया तो कहती हैं डॉक्टर ने मुझे कहा कि आपका थायराइड काफ़ी हद तक बेहतर है, इसलिए अब हम इसको ट्रीट नहीं करेंगे। तो बस ये अल्लाह का करम था कि अल्लाह ने मुझे आसानी दी, क्योंकि मैं ऑलरेडी अपनी तबीयत में बहुत ज़्यादा कहती हैं कि अच्छा फ़ील कर रही थी, और मेरी जो प्रॉब्लम थी वो भी कम होती जा रही थी। तो आहिस्ता-आहिस्ता कहती हैं कि जैसे आप ही आपने मुझे बताया था कि डेली बेसिस पे कुरान पाक की सूरतों को पढ़ के पीना है, तो फिर मैंने अपने ये सवा महीना पूरा होने के बाद कहती हैं मैंने रेगुलर बेसिस पे खुद पढ़नी शुरू कर दी, और पीना भी शुरू कर दिया। और जैसे आपने बताया था कि इस पानी को लेके थायराइड पे भी लगाना है, और उसके साथ-साथ जहाँ पे मुझे डॉक्टर ने सिस्ट बताए हैं वहाँ पे भी मुझे अप्लाई करना है। कहती जब मेरा थायरॉइड बेहतर हुआ तो मैंने गॉल ब्लैडर का भी टेस्ट करवाया, और गॉल ब्लैडर में भी काफ़ी हद तक कहती हैं कि काफ़ी बेहतरी थी। और वो जो डॉक्टर ने पहले बताए थे कि मेरे गॉल ब्लैडर में स्टोन है, तो कहती है अब डॉक्टर ने कहा था मेरा गॉल ब्लैडर बिल्कुल ठीक है, शायद वो किसी की रिपोर्ट चेंज हो गई होगी। तो कहती हैं कि नहीं, ये मेरा नाम लिखा है, मेरी एज लिखी है, मेरा सारा डाटा लिखा हुआ है, लेकिन बस ये कोई अल्लाह का करम था, मुझे नहीं समझ आई थी कि आप ही मेरे साथ क्या हो रहा है। तो फिर कहती हैं कि जब आप ही मैंने आपसे डिस्कस किया, फिर पूरी बात बताई, तो आपने कहा कि आप परेशान थी, और आप एक ऐसी कंडीशन से गुज़र रही थी कि मैं आपको डिस्टर्ब नहीं करना चाहती थी। फिर मैंने बाद में उन्होंने मुझे बताया था कि क्या-क्या हालात थे मेरे साथ, और क्या-क्या चीज़ें थी मेरे साथ। फिर मैंने इनके साथ डिस्कस किया, इन्हें बताया कि क्या मामलात हैं आपके साथ और क्या चीज़ें हैं, आपको इन चीज़ों से बस निकलना है। अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला आसानियाँ देने वाले हैं। ये बेवजह की चीज़ें होती हैं जो इंसान को वहम में डाल रही होती हैं, कहीं न कहीं से नेगेटिविटी आ रही होती है, कोई हासदीन होते हैं, कोई अपने ही जानने वाले होते हैं जो इंसान को तकलीफ़ में डाल रहे होते हैं। तो कहती हैं कि फिर आप ही जैसे आपने मुझे गाइड किया, मैंने आपकी गाइडलाइन पे अमल किया, और अल्लाह का शुक्र है कि मुझे किसी भी किस्म के ट्रीटमेंट से नहीं गुज़रना पड़ा, और कोई भी प्रॉब्लम नहीं रही। बस ये जो चीज़ें आर्टिफ़िशियली मुझे दिखाई जा रही थी, कहती हैं वो ज़िंदगी से ख़त्म हुई, और जैसे आपने बताया था सदका देना है, खैरात करनी है, वही सब कुछ मैंने किया और अभी तक करती हूँ। और अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे आसानी अता करें। तो कहती हैं कि अभी मैं बहुत-बहुत शुक्रगुज़ार हूँ अल्लाह ताला की और आपकी भी, कि अल्लाह ताला आपको सेहत दे, आपको अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा आसानी अता करे आपकी ज़िंदगी में, अल्लाह ताला खुशियाँ लेकर आए। आपने बहुत बड़े मसले से मुझे निकाला, और अल्लाह के करम से आए जो कुछ हुआ, वो हर चीज़ आप जानती हैं और आपको पता है। अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला कभी भी किसी को किसी आज़माइश में ना डाले। तो जी, सिस्टर बहुत ज़्यादा परेशान थीं, बहुत तकलीफ़ में थीं, और बहुत ज़्यादा नर्वस थीं, जिसकी वज़ह से मैंने इनसे डिस्कस नहीं किया था उस वक़्त ये कि इनके साथ क्या प्रॉब्लम चल रही है। लेकिन वक़्त गुज़रने के साथ जब मुझे पता चला कि ये अब स्टेबल हैं, तो मैंने इन्हें सारी बात बताई। इनके साथ कुछ प्रॉब्लम थे, वो नेगेटिविटीज़ थी, जिसकी वज़ह से इन्हें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ से गुज़रना पड़ रहा था। ये अल्लाह का करम है और अल्लाह ताला का कलाम है जो इंसान को
ہر طرح کی مشکل میں آسانی دیتا ہے اور ہر طرح کی یہ مشکل سے نکالتے ہیں۔ تو بے شک اللہ تعالیٰ سے رجوع کرنے والے ہمیشہ کامیاب ہوتے ہیں، زندگی میں آسانی پاتے ہیں اور ان کی زندگی آسان ہو جاتی ہے۔ تو جی ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے رجوع رکھا کریں، اپنا کنیکشن اللہ تعالیٰ سے اسٹرانگ کریں، اپنے ارد گرد موجود جو نیگیٹیوٹی ہے اس کو دور کریں، اپنے آپ کو پازیٹیو رکھیں، اپنے اورا کو کلین کریں اور اپنی زندگی کو خوشحال بناتے رہیں۔ تو جی یہی دعا ہے کہ اپنی زندگی میں بہتر سے بہترین کرنے کی کوشش کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے رہیں، کیونکہ انسان کے اختیار میں کچھ بھی نہیں ہے، سب کچھ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے۔ وہ جب چاہتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں، جہاں چاہتے ہیں آسانیاں دیتے ہیں۔ تو جی آج عبادت کا دن ہے، ضرور عبادت کیجیے گا۔ آج کی رات بہت برکتوں والی ہے اور اس رات کے صدقے میں اللہ تعالیٰ بہت سارے لوگوں کی دعاؤں کو قبول کرتے ہیں۔ تو دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ سب کو آسانی عطا کرے، سب کی زندگی میں اللہ تعالیٰ خوشحالی لے کر آئے اور اللہ تعالیٰ وہ ہمارے ملک پاکستان کو بہت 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 خوشحال رکھے، آمین ثم آمین۔ تو جی یہ تھا میرا آج کا ولاگ، آئی ہوپ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور نیکسٹ ولاگ کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔